बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। हमारी आज की ये वीडियो मिड वीक स्पेशल के बारे में है और आज चूँकि जुमेरात का दिन है और कुछ स्पेशल न्यूज़ भी आज आने वाली हैं, तो इस पर हम थोड़ा सा बात करेंगे। और उसके बाद हम चलेंगे फॉरेक्स फैक्ट्री पर और उसमें जाकर फंडामेंटल देखेंगे और न्यूज़ पर बात करेंगे। और उसके बाद हम टेक्निकल देखने के लिए हम ट्रेडिंग चार्ट पर चलेंगे। गुज़श्ता काफ़ी दिनों से हमारी वीडियोस जो हैं वो ऑन एयर नहीं हुई, जिसकी वजह ये थी कि कुछ तबीयत नासाजी की वजह से मैं वीडियोस जो हैं वो नहीं बना पाया और इस वजह से हम लोगों ने अपनी वीडियोस जो हैं वो अपलोड नहीं की। लेकिन इंशाल्लाह अब कोशिश यही है कि कल से चूँकि नया मंथ शुरू होने वाला है, तो नए मंथ में हम आपके लिए कोर्सेज़ की वीडियो भी बाकायदगी से लेकर आएँ और साथ साथ ये भी कोशिश करेंगे कि हम जो है वो मार्केट अपडेट्स को भी प्रॉपरली आपके लिए शेयर करते रहें, ताकि आपको ट्रेडिंग करने में आसानी रहे और आप एक अच्छा पैसा बना सकें फॉरेक्स ट्रेडिंग करके। तो सबसे पहले तो उन लोगों के लिए जो हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं, ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस बिला तात्तल उनको मिल सकें। दूसरी बात ये है कि कुछ लोगों का ये तासर होता है कि चूँकि हमारे चैनल पर सब्सक्राइबर्स जो हैं वो काफ़ी कम हैं, तो लोगों का यही ख्याल होता है कि शायद ये लोग जो हैं ये खामखा ऐसे ही जो है वो चैनल बना के तो हमारा टाइम वेस्ट कर रही हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, हमने एक्चुअली ये चैनल चेंज किया है। हमारा जो पहला चैनल था उसके ऊपर हमारे सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट हैं और उसके ऊपर हमारा तकरीबन तकरीबन कंप्लीट फॉरेक्स का कोर्स जो है वो मौजूद है। लेकिन कुछ इश्यूज़ ऐसे थे यूट्यूब की तरफ से, क्योंकि उसके ऊपर चूँकि थोड़ा सा ना मल्टीपल कंटेंट मौजूद था और मल्टीपल कंटेंट की वजह से यूट्यूब की तरफ से कुछ ऑब्जेक्शंस थी, जिसकी वजह से हमने एजुकेशन पर्पस के लिए एक अलग से चैनल जो है वो तहा ऑनलाइन टेक एकेडमी बनाया और इसके ऊपर हम फॉरेक्स के साथ साथ कुछ और चीज़ें भी सिखाने का इंशाल्लाह एहतमाम करेंगे बहुत जल्द, ताकि आपको इससे फ़ायदा हो और आप जो है वो ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से काम कर सकें और स्किल्स सीख कर अर्निंग कर सकें। याद रखें, स्किल सीखना बहुत ज़रूरी है। आप कोई भी स्किल सीखते हैं तो उसमें आप तभी जाकर कामयाब हो सकते हैं। इसी तरह फॉरेक्स जो है ये भी एक स्किल है और जब तक आप इसको प्रॉपरली सीखेंगे नहीं, तब तक जो है इसमें अर्निंग करना बहुत मुश्किल है। और अगर आप इसमें अर्निंग करने के हवाले से ये सोचते हैं कि ये एक ऑनलाइन जॉब है, तो ये बिल्कुल भी ऑनलाइन जॉब नहीं है। ये ऐसे ही है जैसे आप एक कारोबार करते हैं, तो ये भी ऑनलाइन बिज़नेस है। तो ऑनलाइन बिज़नेस के हवाले से अगर आप देखें तो कोई भी कारोबार है तो उसमें लाजमी तौर पर आपको फ़ायदा और नुकसान दोनों चीज़ों को मद्देनज़र रखना पड़ता है और फॉरेक्स में भी आपको दोनों चीज़ों को साथ साथ मद्देनज़र रखना होगा कि इसमें आपको फ़ायदा और नुकसान दोनों चीज़ों का सामना जो है वो करना पड़ सकता है। एक नॉर्मल कारोबार में भी आपको ऐसे ही हालात का सामना करना पड़ता है और इसी तरह फॉरेक्स ट्रेडिंग जो है ये भी एक बिज़नेस है और इसमें भी आपको जो है ये इन्हीं हालात का सामना करना पड़ सकता है और आप को इसमें भी फ़ायदा भी हो सकता है और नुकसान भी हो सकता है। इसी वजह से हमने अपनी गुज़श्ता वीडियोस में भी इस चीज़ों को आपके लिए जो है वो ये चीज़ें बताई हैं और उन चीज़ों को बहुत ही बार बार उन चीज़ों की अपील की है कि आप जो है वो फॉरेक्स ट्रेडिंग में वो पैसा इन्वेस्ट करें। कभी भी कर्ज़ा लेकर फॉरेक्स में इन्वेस्ट ना करें और कभी भी ऐसा पैसा इन्वेस्ट ना करें जो आपने अपनी ज़रूरियात के लिए रखा हुआ है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपके पैसे जो हैं वो फौरी तौर पर वापस आ जाएं। देखिए, कारोबार किसी भी कारोबार से अचानक फौरी तौर पर पैसा निकालना जो है वो नामुमकिन तो नहीं कह सकते, लेकिन मुश्किल ज़रूर होता है। तो लाजमी तौर पर इन चीज़ों का ख्याल रखें और साथ साथ हम मनी मैनेजमेंट पर ख़ास तौर पर हम लोग आपको कहते हैं कि मनी मैनेजमेंट का ख़ास ख्याल रखें, ताकि आपको नुकसान का सामना ना करना पड़े। तो हमारा जो दूसरा चैनल है अवर सोशल वीडियोज़ के नाम से है, वहाँ पर तकरीबन तकरीबन कंप्लीट कोर्स जो है वो फॉरेक्स ट्रेडिंग का भी मौजूद है, यूट्यूब का भी मौजूद है और उसके साथ साथ उसके ऊपर कुछ हिस्ट्री के हवाले से वीडियोस मौजूद हैं। अगर आप इस बारे में इंटरेस्ट रखते हैं तो हिस्ट्री के हवाले से उस पर भी वीडियोस मौजूद हैं, तो उन चीज़ों को आप वहाँ जाकर कंसल्ट कर सकते हैं।
تو یہ تو تھی بات سبسکرائبر کے حوالے سے، اور یہاں پر ہم انشاءاللہ آپ کے لیے بہت اچھا کنٹینٹ، ایک ایسا کنٹینٹ لے کر آئیں گے جو آپ کو موسٹلی جو ہے وہ پیڈ سیشنز میں ہی ملتا ہے، تو وہ کنٹینٹ بھی ہم آپ کو کوشش کریں گے کہ یہاں پر فری آف کاسٹ جو ہے وہ مہیا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو پیڈ کورس ہے وہ بھی سٹارٹ ہونے جا رہا ہے 14 اگست سے، یعنی کہ 15 اگست سے ہمارا پیڈ کورس بھی سٹارٹ ہونے جا رہا ہے۔ تو اس کے بارے میں ہم جو ہے نیکسٹ منتھ میں اس چیز کے بارے میں باقاعدہ اناؤنسمنٹ کریں گے، یعنی کہ 2 تاریخ کو ہم اس بارے میں باقاعدہ اناؤنسمنٹ کریں گے کہ ہمارا پیڈ کورس کی کیا اسٹریٹجی ہے اور کس طریقے سے آپ اس میں جو ہے وہ حصہ لے سکتے ہیں، اور کس طریقے سے آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں، کس طریقے سے اس میں ویڈیوز دیکھیں گے، کیا طریقہ کار ہوگا، ساری ڈیٹیل جو ہے وہ نیکسٹ منتھ کی ویڈیوز میں آپ کو بتا دی جائے گی۔ لیکن ڈیٹ ہم نے اناؤنس کر دی ہے، یہ ہمارا سیکنڈ بیچ جو ہے وہ سٹارٹ ہونے جا رہا ہے 15 اگست سے۔ ہمارا جو اس سے پہلا بیچ ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ یہ ہمارا تقریباً 90 ڈیز کا سیشن ہوتا ہے، جس میں ہم بیسک اور کچھ ایڈوانس لیول کی چیزیں جو ہیں وہ ہم بتاتے ہیں، لیکن ہمارا جو کمپلیٹ کورس ہے وہ 180 ڈیز کا بھی ہوتا ہے۔ تو ان سب چیزوں کے بارے میں ہم آپ کو آنے والی ویڈیوز میں ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے کہ وہ کس طریقے سے آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں اور کس طریقے سے آپ اس کو دیکھ کر فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو چلیے چلتے ہیں بغیر وقت ضائع کیے، کیونکہ وقت کم ہے اور 5:30 بجے نیوز بھی ہے آج، تو ہم اسی نیوز کو بھی ڈسکس کرتے ہیں اور چلتے ہیں آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ لیکن سب سے پہلے آپ سے گزارش کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو لازمی دبائیں اور ویڈیو کو لائک لازمی کیا کریں۔ تو چلیے چلتے ہیں فوریکس فیکٹری پر، جہاں پر ہم فنڈامنٹل انالیسس کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ٹیکنیکلی چارٹ پر جا کر اس کو دیکھیں گے کہ ہمیں کن کن لیول سے بائی اور سیل کی ٹریڈز جو ہیں وہ مل سکتی ہیں۔ تو چلیے چلتے ہیں فوریکس فیکٹری پر۔ ناظرین، ہم اس وقت فوریکس فیکٹری کی ویب سائٹ کے اوپر آ چکے ہیں۔ اگر ہم اس کو تھوڑا سا سکرول کریں تو یہاں پر ہم آ جائیں گے۔ آج جو ہے وہ 31 جولائی ہے، مہینے کا آخری دن۔ تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو 5:30 بجے جو ہے وہ کینیڈین ڈالر کا جی ڈی پی کا منتھلی ڈیٹا اس وقت جو ہے وہ آنے والا ہے۔ پچھلی چیزیں جو ہیں آج کے دن کی ان کو تو ڈسکس کرنے کا فائدہ نہیں ہے، کیونکہ وہ ٹائم ابھی گزر چکا ہے۔ اس کے علاوہ یو ایس ٹی کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو کور پی سی پرائس انڈیکس کا ڈیٹا ہے اور امپلائمنٹ کاسٹ انڈیکس کا ڈیٹا ہے اور ان امپلائمنٹ کلیمز کا ڈیٹا ہے۔ تو 3 ہائی امپیکٹ نیوز جو ہیں وہ آنے والی ہیں یو ایس ٹی کے اوپر شام کو 5:30 بجے۔ اس کے علاوہ ایک چیز اور بھی یاد رکھیں کہ کل جمعہ ہے اور جمعہ والے دن جو ہے وہ خاصا اہم ڈیٹا جو ہے وہ آنے والا ہے، کیونکہ یہ ڈیٹا ہر منتھ کے فرسٹ فرائیڈے کو آتا ہے۔ تو کل چونکہ 1 اگست ہے اور فرائیڈے بھی ہے، تو اس میں نان فارم امپلائمنٹ چینج کا ڈیٹا ہے جس کے اوپر مارکیٹ خاصی زیادہ موومنٹ کرتی ہے۔ فرسٹ ڈے آف دا منتھ بھی ہوگا، تو خاصی زیادہ ولیٹیلٹی آپ کو دیکھنے کو مل سکتی ہے آج اور کل، کیونکہ آج جو ہے منتھ کا لاسٹ ڈے ہے اور لازمی طور پر مارکیٹ جو ہے وہ جہاں پر کلوز کرنا ہی ہے وہاں تک لازمی طور پر موو ہوگی، اور دیکھنا پڑے گا کہ آج کی جو منتھلی کینڈل ہے وہ کہاں پر کلوز ہوتی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ لازمی طور پر دیکھنی چاہیے، کیونکہ فرسٹ اور لاسٹ ڈے آف دا منتھ جو ہوتا ہے اس پر خاصی زیادہ ولیٹیلٹی مارکیٹ میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ سٹاپ لاس اور منی مینجمنٹ کو لازمی طور پر مد نظر رکھیں تاکہ آپ کو نقصان کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو چلیے چلتے ہیں ٹریڈنگ چارٹ پر اور وہاں جا کر کچھ ٹیکنیکل لیولز دیکھتے ہیں اور کہاں سے ہمیں بائی اور سیل کی ٹریڈز جو ہیں وہ مل سکتی ہیں۔ تو یہ دیکھیے ہم لوگ جو ہیں اس وقت گولڈ کے چارٹ کے اوپر آ چکے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہم نارملی گولڈ کے اوپر ہی ٹریڈ کے انالیسز آپ کے لیے لاتے ہیں، لیکن نیکسٹ منتھ سے ہم آپ کے لیے کچھ اور کرنسیز کے بھی لیولز جو ہیں وہ یہاں پر آپ کو بتائیں گے۔ ہم نے جی بی پی اور یورو کے اوپر ہم نے سٹارٹ کیا تھا، جی بی پی یو ایس ڈی اور یورو یو ایس ڈی کا، لیکن آج کی ویڈیو میں تو ہم ان کو ڈسکس نہیں کریں گے، لیکن نیکسٹ منتھ سے اور ویکلی میں ہم انشاءاللہ ان کے اوپر بھی پراپرلی بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ ڈیلی بیسس پر ہم آپ کے لیے جو ہے وہ مارکیٹ کا اپڈیٹ لے کر آئیں۔ تو اس وقت ہمارے پاس منتھلی کا چارٹ جو ہے وہ اوپن ہے۔ یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو گزشتہ 3 منتھس سے مارکیٹ جو ہے وہ ڈوجی کینڈل بنا کر کلوز ہو رہی ہے۔ گزشتہ منتھ اگر آپ دیکھیں
تو یہاں پر بھی آپ کو ایک ڈوجی کینڈل ہی دکھائی دے گی اگر ہم اس کو ایک ایرو کے ساتھ اس کو ہم مینشن کر لیں. یہ دیکھیے یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو ابھی جو منتھ کلوز ہوا ہے جولائی کا منتھ ہے, اور اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو جون اور مئی دونوں منتھ میں جو ہے یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو ہمیں ڈوجی کینڈلز ہی دکھائی دے رہی ہیں. اور اس منتھ میں بھی یہ دیکھیے یہاں پر ہمارے پاس ایک ڈوجی کینڈل ہی بنی ہے, اور یہاں پر مارکیٹ جو ہے کلوزنگ دینے جا رہی ہے. آج منتھ کا لاسٹ ڈے ہے, اور اس سے یہ محسوس یہی ہو رہا ہے کہ مارکیٹ یہاں سے جو ہے وہ سیل سٹرکچر کی طرف جانے کا ارادہ رکھتی ہے. زیادہ موسٹ پروبیبلی یہی دیکھنے کو ملنے کا امکان ہے کہ یہاں سے مارکیٹ جو ہے وہ سیل کی طرف موو کرے. لیکن مارکیٹ ہے, اس پر کوئی بھی چیز 100% تو آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ نیکسٹ منتھ میں آگے والے ٹائم میں کیا ہونے والا ہے, کیا نیوز آنے والی ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ ورلڈ لیول میں جو وار کی سچویشنز ہوتی ہیں وہ بھی مارکیٹ پر خاصا زیادہ اثر ڈالتی ہیں. لیکن فی الحال جس طریقے سے 3 منتھ سے متواتر ڈوجی کینڈلز بن رہی ہیں, اور مارکیٹ نے اپنا جو لائف ٹائم ہائی لگایا تھا اس کو مارکیٹ نے ان 3 منتھس میں بریک نہیں کیا, تو بظاہر مارکیٹ سیلنگ کی طرف جاتی ہوئی جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے. چلتے ہیں ویکلی ٹائم فریم میں, اور وہاں جا کر بھی ہم مارکیٹ کو تھوڑا سا انالائز کرتے ہیں, اور اس کے بعد چھوٹے ٹائم فریمز میں جا کے مارکیٹ کو انالائز کریں گے. تو ناظرین ہم اس وقت ویکلی کے ٹائم فریم میں آ چکے ہیں. یہ ہماری جو بلو لائنز جو ہیں وہ دکھائی دے رہی ہیں آپ کو, یہ ہماری بہت پرانی لائنز لگی ہوئی ہیں, اس وقت کی لگی ہوئی ہیں جب مارکیٹ تقریباً اس جگہ پر موجود تھی. یعنی کہ تقریباً 12 ویکس پہلے کی ہماری یہ لائنز جو ہیں یہ یہاں پر موجود ہیں. یہاں پر مارکیٹ نے ایک دفعہ ان لائنز کو بریک آؤٹ کیا تھا, اور اس بریک آؤٹ کے بعد مارکیٹ جو ہے وہ دوبارہ اسی زون کے اندر واپس چلی گئی, اور بعد ازاں مارکیٹ نے ایک فردر پھر دوبارہ یہاں سے بریک آؤٹ دیا, اور مارکیٹ یہاں سے اوپر کی طرف موو ہوئی. اور اس وقت ایسے لگ رہا تھا جیسے مارکیٹ جو ہے وہ اپنا ہائی بریک کرنے جو ہے وہ جا رہی ہے. اور اس وقت مارکیٹ نے جو اپنا ہائی لگایا تھا وہ تقریباً جو ہے وہ 3450 کے قریب اس مارکیٹ نے اپنا ہائی لگایا تھا, اور اس کے بعد مارکیٹ دوبارہ سے سیل سٹرکچر میں چلی گئی. سیل سٹرکچر میں جاتے ہوئے مارکیٹ نے ایک دفعہ پھر جو ہے وہ اپنا لو لگایا, اور وہ لو مارکیٹ نے جو ہے وہ لگایا تھا 3245 کے تک. تو یعنی کہ تقریباً 200 پوائنٹس جو ہے وہ مارکیٹ جو ہے وہ نیچے کی طرف موو ہوئی تھی. یعنی کہ 3450 سے 3250 تک مارکیٹ جو ہے وہ نیچے آئی تھی. یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر مارکیٹ نے 3250 سے مارکیٹ نے ایک بار پھر بائی سٹرکچر ہولڈ کیا, اور مارکیٹ ایک دفعہ پھر بائنگ کی طرف آگے کی طرف بڑھی. لیکن ابھی جو پوزیشن یہ ہے کہ اس کے بعد مارکیٹ نے گزشتہ 3 ویکس سے پراپرلی ایک سیلنگ سٹرکچر کی طرف جو ہے وہ اشارہ دے رہی ہے. مارکیٹ نے یہاں پر ایک ویک پہلے یہاں پر ڈوجی بنائی, اس کے بعد اگین مارکیٹ نے یہ دیکھیے یہاں پر بھی گریو سٹون ڈوجی کی طرح کی جو ہے وہ کینڈل بنائی, اور اس ویک میں بھی مارکیٹ جو ہے وہ ایک سیلنگ سٹرکچر کی طرح دکھائی دے رہی ہے. بظاہر دیکھنا یہ ہے کہ آج چونکہ ایک دن ابھی اس ویک کا باقی ہے اور منتھ کا اینڈ ہے, تو دیکھنا یہ ہے کہ آج کی مارکیٹ جو ہے وہ کہاں پر کلوزنگ دیتی ہے. کیا مارکیٹ ہماری ان 2 بلو لائنز کے درمیان میں کلوزنگ دیتی ہے, یا مارکیٹ یہاں سے اس کو بریک کرتے ہوئے اوپر کی طرف کلوزنگ دیتی ہے. اس بارے میں دیکھنا پڑے گا کہ آج رات مارکیٹ کی کلوزنگ کس جگہ پہ ہوتی ہے. مزید چیزوں کو سمجھنے کے لیے ڈیلی ٹائم فریم میں چلتے ہیں, اور وہاں جا کر ہم دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ میں ہمیں کہاں کہاں سے ٹریڈز مل سکتی ہیں, اور ہمیں آنے والے ٹائم میں کس طریقے سے ٹریڈنگ کرنی ہے, کیونکہ آج اور کل بہت زیادہ بڑی نیوز آنے والی ہیں اور مارکیٹ میں خاصی زیادہ ولیٹیلٹی دیکھنے کو مل سکتی ہے. ہم اس وقت ڈیلی کے ٹائم فریم میں آ چکے ہیں. اگر ہم ہائی کی بات کریں تو مارکیٹ جو ہے وہ 1 2 3 اور 4 ٹائمز جو ہے وہ اس لیول کو مارکیٹ جو ہے وہ ٹیپ کر چکی ہے. اور یہ لیول کون سا ہے؟ یہ لیول ہے 3430 کا. تو 3430 کا لیول جو ہے یہاں سے مارکیٹ 4 بار ریجیکٹ ہو چکی ہے, اور اس کو مارکیٹ نے جو ہے وہ اوپر کی طرف پراپرلی بریک نہیں کیا, اور نہ ہی اس کے اوپر مارکیٹ نے اپنی کینڈل کی کلوزنگ دی ہے. یہاں پر تھوڑی سی
कैंडल की क्लोजिंग ऊपर हुई थी, लेकिन बाद अज़ां मार्केट ने एक लंबा नीचे की तरफ जो है वो सेल का स्ट्रक्चर दिया और मार्केट काफ़ी ज़्यादा नीचे गिरी, और उसके बाद दोबारा से मार्केट जो है वो बाइंग स्ट्रक्चर में आई। और इस वक्त अगर हम देखें डे वन में मार्केट एक साइडवे ट्रेंड के अंदर जो है वो मौजूद है। और ये देखिए मार्केट जो है वो किस तरीके से यहाँ पे मूव कर रही है कि यहाँ से मार्केट ये बाय हुई, सेल हुई, बाय हुई, सेल हुई, और अभी अगेन मार्केट जो है वो एक बाय की कैंडल बनाए हुए मौजूद है। दूसरी बात जो ये है वो ये है कि हमारी जो ये वाली एक पुरानी ट्रेंड लाइन थी, ये ट्रेंड लाइन काफ़ी टाइम से जो है वो मार्केट ब्रेक नहीं कर पा रही थी। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, और इसके अलावा यहाँ पे भी मार्केट इसके बहुत करीब आई मार्केट, लेकिन ये ट्रेंड लाइन हमारी जो है वो ब्रेक नहीं हुई। इसको मज़ीद हम अगर इस तरीके से थोड़ा सा सेट करें ताकि आपको आसानी से ये चीज़ पता चले। यहाँ पर भी मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को टैप किया, यहाँ पर भी टैप किया, लेकिन मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं किया। यहाँ पर फिर मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को टैप किया, लेकिन हमारी ट्रेंड लाइन यहाँ पर भी ब्रेक नहीं हुई। तो अभी ये हुआ है कि मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को जो है वो ब्रेक कर दिया है। ट्रेंड लाइन को ना सिर्फ ब्रेक किया बल्कि ये वाला हमारा जो एक बाइंग लेवल लगा हुआ था जो कि तकरीबन 3340 के ऊपर था, इसको मार्केट ने पहले नीचे की तरफ मार्केट आई और यहाँ तक मार्केट ने इसको ब्रेक करने के बाद 3300 तक मार्केट नीचे आई। 3300 पर मार्केट आने के बाद दोबारा मार्केट ने इसको टैप किया और मार्केट एक बार फिर नीचे की तरफ आई। ये जो मार्केट नीचे आई है ये कल जो न्यूज़ थी उसके ऊपर मार्केट जो है वो सेल हुई थी, क्योंकि वो पॉजिटिव न्यूज़ थी डॉलर के लिए, और मार्केट जो है वो नीचे की तरफ आई। और ये हमारा एक बाइंग लेवल यहाँ पर बहुत पुराना लगा हुआ है। अगर आप हमारी पुरानी वीडियोस देखें तो उसमें भी आपको ये लेवल यहाँ पर लगा हुआ दिखाई देगा। इस लेवल को मार्केट ने रिस्पेक्ट दी है और इस लेवल से मार्केट ने दोबारा से बाइंग स्ट्रक्चर जो है वो होल्ड किया है। हमारा जो ये वाला लेवल है ये तकरीबन 3280 के ऊपर जो है वो मौजूद था। 3280 के राउंड अबाउट मार्केट ने जो है वो नीचे जो लो लगाया है वो कल लो 3280 से तो नीचे लगाया था, तकरीबन 3270 तक मार्केट ने लो लगाया। और उसके बाद जो मेन जो मार्केट ने इस लेवल को रिस्पेक्ट दी, ये इसको हम जो है राउंड फिगर में 80 वाला ही लेवल जो है वो काउंट करेंगे। और यहाँ से मार्केट ने एक बार फिर बाइंग स्ट्रक्चर जो है वो होल्ड किया और इस वक्त मार्केट जो है अपना हाई लगाने के बाद तकरीबन 3312 का हाई लगाने के बाद इस वक्त मार्केट जो है वो 3300 पर फिर दोबारा से मौजूद है। मार्केट ने ऊपर की तरफ जो है वो 3300 को प्रॉपरली ब्रेक करके ऊपर की तरफ नहीं गई, जहां से मार्केट कल नीचे की तरफ आई थी, यानी कि 3330 से मार्केट नीचे गिरी थी। और मार्केट ने दोबारा उस लेवल को हिट नहीं किया, बल्कि दोबारा से 3310 के राउंड अबाउट से मार्केट दोबारा 3300 तक नीचे आ चुकी है। चलते हैं H4 के टाइम फ्रेम में और देखते हैं कि H4 के टाइम फ्रेम में हमें क्या क्या चीज़ जो है वो देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ये हमारे लेवल्स जो हैं ये बहुत पहले के लगे हुए हैं। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये हमारे इस लेवल को मार्केट ने जो है वो रिस्पेक्ट दी और इसी लेवल से मार्केट ऊपर गई। यहाँ पे ये हमारी ट्रेंड लाइन जो है, अगर आप हमारी पुरानी वीडियोस देखें तो ये हमारी ट्रेंड लाइन भी बहुत पहले से मौजूद है और इसी ट्रेंड लाइन को मार्केट ने टैप किया और यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आई और इस लेवल से दोबारा से मार्केट ने बाइंग स्ट्रक्चर होल्ड किया। तो अभी मार्केट की जो मौजूदा पोजीशन है वो उसको हम डिस्कस कर लेते हैं कि मार्केट इस वक्त जो है वो यहाँ पर मौजूद है। इस वक्त मार्केट जो है तकरीबन सेलिंग स्ट्रक्चर में ही मौजूद है। मार्केट अगर 3300 से नीचे की तरफ मूव करती है तो सबसे पहले हमारे पास जो दोबारा से बाइंग लेवल है वो 3280 का लेवल है और उसके बाद हमारे पास 3250 और 40 वाला लेवल है। आज बहुत ही अहम न्यूज़ आने वाली है, अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स की न्यूज़ है, जिसके ऊपर मार्केट में आपको अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है। तो हमारे पास जो मेन लेवल होंगे वो होंगे 3280 और ऊपर हमारे पास लेवल होगा 3330 वाला लेवल। तो इन लेवल्स के दरमियान में मार्केट जो है वो मूवमेंट कर सकती है। अगर 3280 ब्रेक होता है
ये वाला लेवल अगर मार्केट ब्रेक करती है तो देन हम 3240 तक यहाँ से सेल कर सकेंगे, लेकिन वो सेल सिर्फ़ और सिर्फ होगी कंफर्मेशन की सूरत में। अगर मार्केट यहाँ से सेल की कंफर्मेशन देती है और इसको टैप करने के बाद, यानी कि इसको ब्रेक करने के बाद दोबारा से रीटेस्ट करती है, तो फिर वहाँ से आप जो है वो मार्केट में इंटर हो सकते हैं, और उस इंटर होने के बाद आप 3240 तक आपको मार्केट जो है वो सेल की ट्रेड मुहैया कर सकती है। लेकिन इन केस अगर मार्केट में जो न्यूज़ आने वाली है वो अगर नेगेटिव आती है तो फिर मार्केट ऊपर जो है 3330 वाला लेवल भी ब्रेक करके ऊपर की तरफ मूवमेंट कर सकती है, लेकिन 3330 तक तो लाजमी तौर पर मार्केट मूव करेगी और यहाँ से मार्केट दोबारा से सेलिंग की तरफ जो है वो आपको ट्रेड फ्राहम कर सकती है। चूँकि हमारी ये वाली ट्रेंड लाइन जो है वो बहुत अरसे बाद ब्रेक हुई, और अभी मार्केट जब तक इस ट्रेंड लाइन को प्रॉपरली ब्रेक नहीं करती तो उस वक्त तक तो मार्केट को हम सेलिंग स्ट्रक्चर में ही देखेंगे, और सेलिंग ही मार्केट में हम ऑब्ज़र्व करेंगे कि हमें कहाँ से सेल की ट्रेड जो है वो मिल सकती है। फैसला होगा आज की न्यूज़ आने पर कि आज की न्यूज़ जो है वो पॉजिटिव आती है या नेगेटिव आती है। हमारे पास जो लेवल्स हैं वो 3330 है। यहाँ से मार्केट अगर यहाँ तक मूव करती है तो यहाँ से हमें दोबारा से एक अच्छी सेलिंग जो है वो देखने को मिल सकती है, और अगर मार्केट नीचे आती है 3300 से नीचे की तरफ आती है 3280 पे, तो यहाँ से हमें दोबारा से बाइंग की ट्रेड्स जो हैं वो मिल सकती हैं। तो सेल के लिए लेवल नोट कर लें। सबसे पहले तो न्यूज़ पे आपको यहीं से सेल मिल सकती है, लेकिन स्टॉप लॉस और मनी मैनेजमेंट को लाजमी तौर पर मद्देनज़र रखें। 3280 तक आपको सेल जो है वो कंफर्म मिल सकती है, और अगर बाइंग की तरफ देखें तो 3330 तक आपको यहाँ से बाई की ट्रेड जो है वो मिल सकती। H1 में भी जाके इसको थोड़ा सा मज़ीद देख लेते हैं। तो H1 में भी हमारे पास तकरीबन सेम ही लेवल जो हैं वो निकल कर आ रहे हैं। हमारे पास जो लेवल है जहाँ तक मार्केट ने यहाँ तक अपना लो लगाया था वो 3270 का लो लगाया था। इसको अगर हम थोड़ा सा 70 तक नीचे कर लें और इसको हम जो है वो थोड़ा सा मज़ीद एडजस्ट करें, यहाँ तक। तो अभी देखना ये है कि मार्केट यहाँ से न्यूज़ के टाइम पे हमारे इस लेवल को टेस्ट करती है या मार्केट इस लेवल को जो है वो टच करती है। अब देखना ये है कि न्यूज़ के वक्त मार्केट हमारे इस नीचे वाले लेवल की तरफ मूव करती है या ये ऊपर वाले लेवल की तरफ मूव करती है। अगर ऊपर जाती है तो आपको 3330 से अच्छी सेलिंग जो है दोबारा से मिल सकती है।